बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हक टीवी के हफ्तेवार प्रोग्राम RSTU के साथ आपका मेज़बान डॉक्टर आमिर अब्दुल्ला मोहम्मदी हाजिर खिदमत है। RSTU रोज़ेस, फूलों की ताजगी और खुशबू, स्वीट्स, नज़रिए की सच्चाई, मोहब्बत, खुलूस, प्यार और रवैयों की मिठास के साथ। जब फूलों की महक हो, रवैयों की मिठास हो और सच की ताकत हो और आलमगीरियत का जज्बा हो, तो यकीनी तौर पर मोहब्बतें आम होती हैं, इख्तिलाफात मिटते हैं, और अगर इख्तिलाफात बाकी भी रहें तो भी इफ्तराक नहीं होता, जंगें नहीं होती, नफरतों से नफरतें जन्म नहीं लेती। RSTU इलियास सत्तार के साथ अपने मेहमानों का तारुफ हस्ब साबिक हमारे लिए मोतबर जनाब इलियास सत्तार साहब, जिनका ख़ास मशगला है दावत, तबलीग, अपनों को भी और बेगानों को भी। इस हवाले से तहकीक करते हैं, अपनी तहकीक पर बहुत ज़ोर देते हैं, और ये एक मुहक्किक से ज़्यादा मुबल्लिग का जज्बा हुआ करता है कि मुहक्किक अपनी तहकीक पेश कर देता है, वो इख्तियार देता है सामने वालों को कि उसकी तहकीक पर मज़ीद तहकीक की जाए और उसे कबूल किया जाए या रद्द किया जाए, लेकिन उससे एक कदम आगे बढ़कर इख्तियार देने के साथ साथ ज़ोर भी देते हैं कि इनकी बात को अगर तस्लीम नहीं करते तो उसका जवाब दो, और जवाब नहीं देते फिर तस्लीम करो। हमारे दूसरे मेहमान इंतहाई काबिल एहतराम जनाब रज़ीउद्दीन सैयद साहब। रज़ीउद्दीन सैयद साहब पेशे के लिहाज से फ़ाइनेंस से वाबस्ता थे, लेकिन फ़ाइनेंस को छोड़कर आप नेशनल एकेडमी ऑफ इस्लामिक रिसर्च आपने कायम की। कराची का एक मोतबर इदारा है। आप अंग्रेज़ी और उर्दू के यकसां लिखारी हैं, और आपके कॉलम्स मुख्तलिफ दीनी और जनरल अखबारात में शाया होते हैं। मारूफ शख्सियत हैं। आपकी 20 के करीब कुतुब, जो कुछ तो आपकी अपनी तसनीफ़ हैं, कुछ तालीफ़ हैं, कुछ के आपने तराजिम किए हैं, ये शाया हो चुकी हैं, और बहुत सारे अहले इल्म आपकी इस हवाले से तारुफ या तारीफ़ के, ताकि नया नौजवान तबका जो आलमी मज़ाहिब से उस तरह वाकिफ़ नहीं है जिस तरह से वाकफ़ियत होनी चाहिए, वो इन किताबों को पढ़े, इनकी गुफ्तगू सुने, ताकि उसे पता चले कि आलमी दुनिया के जो इल्हामी और गैर इल्हामी मज़ाहिब हैं, बिलखुसूस चूँकि आपका मौजू ईसाईयत और यहूदियत है, ये इस हवाले से एक मालूमात का ख़ज़ीना रखते हैं। ख़ास तौर पर आपकी एक नई किताब जो अभी मंजर-ए-आम पर आई है, यहूदियत महद से लाहद तक, यानी माँ की गोद से और कब्र के दरवाजे तक यहूदियत के क्या मामलात हैं, क्या उमूर हैं, और इसके हवाले से प्रोफेसर रफ़ीउद्दीन हाशमी साहब ने तबसरा लिखा है और कहा है कि हमारा एक अच्छा खासा तबका यहूदियत के बारे में इतनी मालूमात भी नहीं रखता जितनी दर्जा सोम के तालिब इल्म को मालूमात होती हैं। हमने आज इनको ज़हमत दी है ताकि हम इस मौजू पर इनसे तबादला ख्याल कर सकें। हमारे तीसरे मेहमान हैं, बाइबल के आलिम भी हैं, फाजिल भी हैं और मुसलमान उस्ताद हैं, जनाब मोहम्मद अब्दुल्ला शेख साहब, जो आज बाइबल के हवाले से, तौरात के हवाले से हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खबर, पेशीगोई के हवाले से रोशनास कराएंगे, और ये हमारे लिए इंतहाई ईमान की तक़वियत का भी बाइस बनता है, मुसरत का भी ज़रिया होता है कि जब हमें पता चलता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुरान करीम ने और अहादीस में जिस बात का तज़किरा हुआ है कि तौरात, ज़बूर, इंजील और इल्हामी कुतुब में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के तज़किरे पहले से मौजूद थे। वो क्या तज़किरे हैं, जनाब अब्दुल्ला शेख से हम इस बारे में सुनेंगे। मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ जनाब इलियास सत्तार साहब से एक सवाल के ज़रिए करना चाहूँगा। जैसे कि मैंने आगाज़ में भी रखा, जब कोई काम करता है नादरीन, तो वो लोगों की नज़रों में आता भी है और खटकता भी है। जब काम नहीं करता, अपने घर में गोशा नशीन होकर बैठता है, अल्लाह अल्लाह की तस्बीहात पढ़ता है, या महज नवाफिल की कसरत करता है, महज तिलावत कुरान पाक करता है, लोग उससे मुत्तकी परहेज़गार भी समझते हैं, उससे किसी को इख्तलाफ भी नहीं होता। लेकिन जब कोई इस दीन के प्रचार की कोशिश करता है, सोच और विचार करता है, तहकीक और गौर कर से काम लेता है, उससे गलतियाँ भी यकीनन हो सकती हैं, लेकिन उन गलतियों की निशानदेही भी होनी चाहिए। तो इलियास सत्तार साहब, आपसे सवाल ये करना चाहूँगा कि आप के बारे में बहुत सी बातें की जाती हैं, लेकिन आप खुद बताइए कि आप किसके खिलाफ हैं, किसके खिलाफ काम करना चाहते हैं, किसके हामी हैं, किसके दोस्त हैं, कुछ अपने बारे में आज नाज़रीन को बता ही दीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, इंशाअल्लाह, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। भाई
میں نہ کسی کے مخالف ہوں نہ کسی کے فیور میں ہوں. انسان میں بات کو انسانوں کا، اگر میں مخالف ہوں تو باطل کے اور فیور میں ہوں تو حق کے. اور خوش نصیبی بولو یا بد نصیبی بولو کہ مسلمانوں میں بھی جو شخص سے ملتے ہیں اس میں کچھ حق بات ہوتا ہے، اس میں بھی کچھ گڑبڑ ہوتا ہے عموماً 99.9%. اسی طریقے سے کرسچن میں بھی یہی حال ہوتا ہے، یہودی میں بھی، سبھی میں یہ حال ہوتا ہے. تو ہمارا تو صرف ایک ہی مشن ہے کہ صبح طلوع ہو سورج کے جیسا ہر کسی کے خوبصورتی کو بھی بتا دو اور عیب کو بھی بتا دو. ہے نا، وہ پرسنل عیب نہیں، عقیدے و عقیدے کا بات کر رہا ہوں، وہ تو چھپانا چاہیے، اچھی بات ہے. یعنی سورج کے جیسا، اور سورج غروب ہو اس مشن کو چھوڑ کے چاند کے جیسا خوبصورتی کے ساتھ اس پر آسمان پہ چھا جائے 14ویں کے چاند بن کے، محبت کر بندوں سے. تو یہ محبت کا بھی پہلو ہے اور سورج کے جیسا وضاحت کر دینے کا بھی پہلو ہے. تو نفرت نہ کرو تم دشمن سے، شاید وہ محبت کر بیٹھے. اور جو دوسرا ایک سلوگن ہے کہ 2 fingers 2 smiling lips are better than 2 fingers of victory. جیتنے سے زیادہ بہتر ہے کہ مسکراتا رہے سامنے والا، وہ زیادہ قیمتی بات ہے. مسکراتے ہوئے ہونٹ فتح کی وکٹری سے زیادہ قیمتی ہیں. اور وہ اقبال نے کہا ہے نا کہ جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے. تو لیکن مسئلہ یہ ہے کہ خورشید میں جو تمازت ہے، سورج کی جو شدت ہے، وہ بہرحال فائدے کے ساتھ ساتھ کبھی کبھی نقصان دہ بھی ہوتی ہے، تو اس لیے سن بلاک یوز کرنا پڑتا ہے. بہرحال آپ نے یہ جو رکھا ہے، سویٹس بھی اس میں شامل ہے کہ آپ کی گفتگو ماشاءاللہ مٹھاس ہوتی ہے، اور کڑوی سے کڑوی بات بھی آپ مسکراتے ہوئے کہہ دیتے ہیں تو وہ لوگوں کو اتنی بری نہیں لگتی. الیاس بھائی، آپ نے پچھلے دنوں ایک پروگرام میں یہ فرمایا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اسم ذات اللہ، اور اس حوالے سے بہت سارا باتیں بھی ہوئی تھیں، شیخ صاحب نے بھی اس میں پارٹیسپیٹ کیا تھا. تو یہ نام جو ہے یہ مشہور کر دیا گیا ڈکشنری کے حوالے سے بھی اور دیگر ذرائع سے بھی کہ یہ مسلمانوں کا نام ہے، یا مسلمانوں کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نام کو پروموٹ کیا اور پیش کیا. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عیسائی حضرات کے لیے تو آپ نے ایک رکھی تھی ایک چیز کہ جو آپ نے رکھی تھی، عربی بائبل بھی آپ لے کر آئے تھے اور آپ نے اسے ناظرین کو دکھایا تھا، اس میں اللہ تعالیٰ کا نام باقاعدہ طور پر موجود تھا، جس سے یہ پتہ چلا کہ یہ اللہ تعالیٰ کا جو نام نامی اس میں گرامی ہے، یہ تمام بندوں کے لیے ایک پیارا نام ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آیا یہودیت میں بھی اللہ نام سے اسی طرح کی چڑ پائی جاتی ہے جس طرح کے عیسائی حضرات کے ہاں پائی جاتی ہے؟ دیکھیں نا، ان کے ہاں تو اسرائیل کا تلفظ ہے نا، اسرائیل کا ترجمہ عبداللہ کرتے ہیں. آکسفورڈ ڈکشنری جو پرنٹ کیا ہے کہ اللہ محمد the name of God ہے، تو یہ بھی کہیں سے ثابت نہیں کہ خالی عیسائی لوگ اس میں انوالوڈ ہیں، کیونکہ جہاں پر عیسائی بستے ہیں وہاں پر یہودی بھی بستے ہیں آج کل. تقریباً جیسے امریکہ چلے جاؤ یا انگلینڈ چلے جاؤ تو یہودی وہیں زیادہ ملتے جہاں عیسائی ملتے، اور جہاں سوائے یہ اسرائیل وغیرہ میں یہاں بھی خیر عیسائی وغیرہ ہے، یعنی آج کل بہت دوستی ہے ان میں، بہت ان میں کلوزنس ہے. تو اب پوائنٹ یہ ہے کہ جب عیسائی کو ایک غلط فہمی ہے، سب عیسائی کو نہیں ہے، اس کا میں وضاحت کروں گا. جیسے آکسفورڈ ڈکشنری میں دیکھا تو مشرقی دنیا کو مغربی دنیا کو، تو جب اتنا بڑا غلط فہمی ہے تو نیچرل بات ہے کہ وہاں یہودی بھی زیادہ ہوتے ہیں اور عیسائی بھی زیادہ ہوتے ہیں. تو یہ غلط فہمی اگر یہودی کے پاس نام اللہ ہوتا تو عیسائی لوگ جو ریسرچ کرتے اور ان سے قریب تھے وہ اس قسم کا ڈکشنری میں ڈیفینیشن نہیں دیتے محمد the name of God، عربک نیم آف گاڈ دیتے ہیں. جیسے ایک آدھ ڈکشنری میں جو مسلمان نے پرنٹ کیا ہے اس میں ہے عربک نیم آف گاڈ. لیکن اس کا بہت خوبصورت دلیل میں نے لاسٹ ٹائم پیش کیا تھا، جو ابھی فوٹیج بھی آپ کو بتائیں گے عربک بائبل کا. اس کا جو پہلا ابتدا لائن ہے نا، یعنی بائبل جو کرسچن کے ہاتھ میں ہوتا ہے اس کا شروع کا 5 کتاب توریت ہوتا ہے، اس کا جو سب سے پہلا لائن ہے اسی میں اللہ کا نام آتا ہے. اور جو لوک کا انجیل جو ہے اس میں جو ٹائٹل شروع ہو رہا ہے نا وہ بھی کلمت اللہ لکھا ہوا ہے، اللہ. تو اب جب اتنا کرسچن بائبل میں بھی لفظ اللہ آ گیا ہے، ہاں یوحنا میں ہے، جون میں، ہاں صحیح ہے. تو
جب ادھر میں بھی لکھا ہے اللہ کلمت اللہ، اور بے شمار دفعہ جہاں جہاں گاڈ ہے وہاں وہاں اللہ ہی ہے، تو اس سے کلیئر ثابت ہو گیا کہ یہ عربک نیم آف گاڈ ہے. اور قرآن سے بھی ثابت ہے کہ ابراہیم علیہ السلام اپنے قوم سے، اور اس ابراہیم علیہ السلام کے قوم نے جھگڑی اس سے، اس کی اور اس ابراہیم علیہ السلام نے جھگڑی ہے اس کی قوم سے، بولا تم اس سے، ارے یار ٹھیک ہے نا، جھگڑی لکھا ہے ادھر. بولا تم مجھ سے جھگڑتے ہو اللہ پر. اس کے میں نے ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم میں قرآن کا نزول ہوا، ابراہیم علیہ السلام کے نام کے حوالے سے اللہ کا لفظ استعمال ہوا. تو اس زمانے میں جو لوگ موجود تھے، اگر ان کو یہ پتا ہوتا کہ اللہ کا نام تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدا کیا، تو ابراہیم علیہ السلام کے ٹائم سے یہ کہانی کیوں سنا رہا اللہ کے نام کا؟ تو اس سے صاف ثابت ہوا کہ اللہ کا نام اس زمانے میں پہلے سے موجود تھا. دوسرا بات یہ ہے کہ عبداللہ نام بھی تو تھا نا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے والد صاحب کا، تو یہ بھی تو ان کے پہلے تھے. بالکل. تو عبداللہ میں نے اللہ کا بندہ نا. اچھا، اسی طریقے سے قرآن شریف کا ایک اور آیت ہے سورہ زخرف آیت نمبر 87، اور اگر تم سے پوچھے یعنی غیر مسلم، اگر تم ان سے پوچھو کہ انہیں کس نے پیدا کیا، تو وہ غیر مسلم کہیں گے اللہ نے پیدا کیا. پھر کہاں سے یہ دھوکہ کھا رہے ہیں؟ یعنی غیر مسلم بھی اس زمانے میں کہتے تھے، قرآن سے بھی ثابت ہے. تو یہ اللہ کے نام سے چڑھنا، اور جیسا عبداللہ بھائی نے بتایا تھا کہ وہ باقاعدہ تحریک چلاتے تھے کرسچن لوگ کہ تم کیا اللہ والا ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، چڑھاتے تھے. تو یہ انفارمیشن کا نہیں ہونے کی وجہ سے یہ سب باتیں ہوتی ہیں. اور ایک بہت بڑے شیعہ عالم سے ابھی میری گفتگو ہوئی 4-5 روز بعد، بہت خوبصورت گفتگو ہوئی. تو انہوں نے بولا کہ بھائی یہ جو لڑائی جھگڑا ہوتا ہے علم کی کمی کی وجہ سے ہوتا ہے. میں نے بولا علم کی کمی نہیں، علم کی نفرت کی وجہ سے ہوتا ہے. علم سے دوری، علم سے نفرت. علم سے نفرت ہے. اگر نفرت نہیں ہوتا تو دوری نہیں ہوتی، کیونکہ وہ تو تھوڑے دن میں کچھ نہ کچھ ختم ہو جاتا ہے. یہ صدیاں گزر گئی، ابھی تک علم میں اضافہ نہیں ہو رہا ہے. جو غلط فہمی وہ دور نہیں ہو رہی ہے. اٹ از ڈیو ٹو لیک آف نالج. ٹھیک ہے. اچھا ستار صاحب یہ فرمائیے کہ توریت میں نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم سے برسہ برس پہلے توریت نازل ہوئی. قرآن کریم سب سے آخری کتاب ہے، لیکن توریت میں آپ کا ایک مضمون اس حوالے سے کافی اس نے شہرت پائی کہ مقدس بائبل میں توریت کے حوالے سے آپ نے پیش کیا کہ قرآن شریف کے پیشگوئی اس سے موجود ہے حضرت یوسف علیہ السلام کی نعش مبارک اور تابوت کے حوالے سے. اس کو ذرا بیان فرمائیے. یہ ایک بہت خوبصورت نقطہ ہے. پہلے تو میں یوسف علیہ السلام سے سٹارٹ کرتا تھا، لیکن میں نے دیکھا کہ لوگ کم سمجھتے تھے، تو اب فرعون سے سٹارٹ کرتا ہوں. ادھر میں اینڈ کر دیتا ہوں کہ فرعون جب ڈوبا تھا تو اس کے 2000 سال بعد لوگ بھول گئے تھے، اس کے لاش ختم ہو گیا سب کچھ، یعنی جیسا عام آدمی کا ختم ہو جاتا. لیکن 2000 سال بعد قرآن نے اچانک اناؤنس کیا کہ اس کے لاش کو محفوظ کیا گیا ہے اور آنے والے نسلوں کے لیے نشانی بنا کر. سورہ یونس میں، سورہ یونس کے 92 نمبر آیت ہے. تو اس کے بعد پھر 1300 اللہ کا کلام تھا. کوئی بندے کا کلام ہوتا تو بولا عزت خراب ہو جائے گا، جلدی سے لاش بتا دو، سڑ جائے گا. تو لوگ بولیں گے کہاں ہے، تو بولیں گے جھوٹا ہے نہیں موجود، اور بتا دعویٰ کر رہا ہے کہ موجود ہے. لیکن اللہ کا کلام ہے، اللہ کو پتا تھا جب تک میں چاہوں گا محفوظ رہے گا. تو 1300 سال تک کسی کو نہیں بتایا. 1898 میں اس فرعون کا لاش دریافت ہوا جو ڈوبا تھا، اس کا نام تھا مرنپٹا. تو جب اس کا لاش دریافت ہو گیا تو لوگ اس سے بہت شور مچائے کہ ہم نے یہ تیر مارا، وہ تیر مارا. لیکن جب پتہ چلا قرآن میں اس کا ذکر ہے محفوظ رہنے کا، تو جس شدت سے وہ لوگ مشہور کر رہے تھے ہم نے دریافت کیا، اتنی شدت سے مشہور کرنے کے کہ کوئی بولا فرعون ڈوبا نہیں، کوئی بولا یہ فرعون نہیں ڈوبا، وہ فرعون ڈوبا. لیکن اللہ کا شان تھا کہ جتنے فرعون مرتے تھے سب کا لاش محفوظ ہے. اور قرآن میں صرف اتنا دعویٰ ہے کہ جو مرا تھا، ڈوبا تھا، اس کا لاش محفوظ ہے. اب جو فرعون کا بھی نام لیتا ہے نا ڈوبنے کے بارے سے، وہ لاش بھی محفوظ ہے. تو قرآن کا دعویٰ تو 100% صحیح ثابت ہوتا ہے. جس کو نشانی بول کر اللہ پیش کیا اس کو کامل نشانی بنا دیا، بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں. لیکن اب اس میں میرے ایک بھتیجا آیا تھا، تو اس کو میں نے کہا تھا امریکہ جاؤ گے 2 صفحے کا ہے فرعون کے اوپر میں، ذرا اس کو آگے بڑھانا ادھر میں.
लोगों को बताना, हो सकता है हक बात पसंद आ जाए लोगों को। तो वो बोला चाचा मेरे पास ये है, फिर उन 10 कमांडमेंट्स का वीडियो 7-8 दफा देखा, उसमें तो फिर डूबता नहीं है। मैंने बोला यार ऐसा कैसे होगा, तो बाइबल आके ठीक से दोबारा देखा, कहीं मेरा कोई गलती तो नहीं था, तो बहुत अच्छा डूबने का आयत मिल गया। फिर मैंने बहुत सारे चर्च वगैरह फ़ोन किया, सबने जवाब देने से इनकार कर दिया कि मैं नहीं जवाब दूंगा इसका, हालांकि बाइबल में क्लियर लिखा है। बाइबल में क्लियर है। हाँ, एक ने क्या कि आज जवाब नहीं दूंगा कल जवाब दूंगा। मैंने बोला चलो कोई तो फंसा, तो दूसरे को फोन नहीं किया तो मैं खुद फोन किया, बोला फादर आपका फोन आने वाला। तो बोला हाँ हाँ क्या सवाल है तुम्हारा, ये 2 दफा हाँ करते बड़े स्टाइल से। तो मैंने बोला फादर वो फिरौन डूबा था पीछा करते हुए। बोला वो बात दरअसल ये है ना कि बादशाह लोग तो महल से लड़ाई करते हैं, गरीब फौजी लोग जंग में जाते हैं मैदान में, तो उस जमाने में तो कोई वायरलेस था नहीं, बादशाह महल से कैसे लड़ाई करता। यानी उन्होंने कहा कि वो गए नहीं, गए नहीं, दूर से ही हिदायत देते रहे। हाँ, जाने का और डूबने का दोनों ही बात रद्द कर रहा था। ठीक है। तो मैंने बोला फादर एक सेकंड होल्ड करो, बाइबल लाया और खोल के उसको सुनाया पढ़ के कि फिरौन डूब रहा है। बोला हाँ हाँ एक और जगह लिखा है। बोला लिखा है तो फिर क्यों छुपा रहे हो। फिर वो हाँ नहीं बोला। बताऊं कि खुद बाइबल में दिया हुआ है, डेविड ने बताते खुद मैदान जंग में, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने बताते खुद जंग में, उस जमाने का ट्रेंड ही ये था, और ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद और हारून रशीद के दौर तक ये था कि बादशाह खुद फील्ड में जाया करते थे। जी जी। तो फिरौन भी गया। नहीं फिरौन का तो बड़ा क्लियर लिखा हाँ, है, क्लियर है जी। उसमें कोई डिस्प्यूट ही अच्छा फिरौन डूब गया। अच्छा फिरौन डूब गया, उसका लाश मिल गया। लेकिन जब ये मैं बाइबल स्टडी किया ना जी तो एक बहुत खूबसूरत नुक्ता से अल्लाह ताला ने नवाजा जी। कि फिरौन को डूबने के 400 साल पहले यूसुफ अलैहिस्सलाम फौत हुए। ठीक है। तो उन्होंने वसीयत किया कि मेरे लाश को, जिस्म मुबारक को महफूज रखो, और जब तुमको यहाँ से निजात में मेरा जिस्म मुबारक भी साथ ले जाना। तो वो जब फौत हुए तो उनके जिस्म को हुनूत करके यानी मसाला वसाला लगा के महफूज करके एक ताबूत में मिस्र में रखा रहा। लेकिन वसीयत था कि जब निजात मिले तो ले जाना। निजात मिलने में 400 साल लग गया। मूसा अलैहिस्सलाम के टाइम में फिरौन से निजात मिला, तो वो मूसा अलैहिस्सलाम जब हिजरत कर रहे थे तो उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम के ताबूत को साथ ले गया। तो दरिया जब 2 हिस्से में डिवाइड हुआ, बहरे कुलजुम, बहरे कुलजुम डिवाइड हुआ, समुंदर बोलती उसको जी। दरिया आदत हो गया, दरिया नील सुनते हुए ना इतना, हालांकि वो बहरे कुलजुम दरिया नील में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद गहरा रखा गया था और समंदर में डूबे थे, डूबा था फिरौन। तो वो जो था फिर क्या बोल रहे थे, बहरे कुलजुम डिवाइड हो गया। वो जब डिवाइड हुआ तो मूसा अलैहिस्सलाम जब उधर से गुजरे उस पार गए तो यूसुफ अलैहिस्सलाम का ताबूत साथ गया। पीछे से फिरौन आया पीछा करते हुए और वो डूब गया। तो अब पूरे बाइबल यानी तौरात ज़बूर इंजील में एक ही जिस्म महफूज रखने का है जो फिरौन का है, जो लंबे वक्फे के लिए। वैसे याकूब अलैहिस्सलाम का भी एक सफ़र के लिए महफूज किया गया था दफन करने के पहले, लेकिन जो लंबे अरसे के लिए महफूज किया गया वो एक ही जिस्म मुबारक है, वो यूसुफ अलैहिस्सलाम का। ठीक है। पूरे कुरान शरीफ में एक ही जिस्म का महफूज रखने का तज़किरा है, वो है फिरौन का। लेकिन जिस दिन पूरे बाइबल तौरात ज़बूर का बताया हुआ एक जिस्म मुबारक उस मुजज़ाती रास्ते से गुजरा पानी के 2 दीवार के दरमियान, उसी वक्त मिनटों के अंदर, बल्कि उन्हीं लोगों का पीछा कर रहा था और फिरौन का लाश वहीं इब्तदा हुआ। बाइबल में वादा था कि इसको ले जाना और कुरान में वादा है कि आने वाले नस्लों को दिखाया जाएगा। दोनों किताबों में वादे वाले लाश है। ये एक यूसुफ अलैहिस्सलाम का जिस्म मुबारक और दूसरा फिरौन का लाश, दोनों के साथ वादा है, एक को ले जाने का, एक को महफूज रख के दिखाने का। ठीक है। और ये दोनों 400 साल का फ़र्क है दोनों के, यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम के फौतन में और फिरौन के फौतन में, लेकिन दोनों एक ही मोजज़ाती रास्ते पर एक ही वक्त मौजूद होना। बाइबल ने यूँ समझाया कि जब मेरा बताया हुआ एक मुबारक जिस्म उस मोजज़ाती रास्ते से गुजरेगा जिसको अल्लाह ताला खुद बनाएंगे, उस रास्ते को जिसके ऊपर में कोई गैर ज़रूरी बात नहीं होगा, जो कुछ भी होगा अहमियत वाला बात होगा। तो जिस वक़्त उस रास्ते से हम बाइबल का बताया हुआ जिससे मुबारक गुजरेगा तो दूसरा किताब यानी कुरान मजीद का बताया हुआ फिरौन का लाश का वहीं इब्तदा होगा। तो बाइबल ने बताया कि जिस दूसरे किताब में जो दूसरे लाश का जिक्र होगा उस पर भी ईमान लाना। हम दोनों एक ही अल्लाह की तरफ से। और इसमें बहुत छोटी छोटी और बातें, तो आज सिर्फ एक बात बताने का प्रोग्राम है। जी।
पूरे दुनिया के हिस्ट्री में 2 नबी ऐसे गुजरे जिनको लड़कपन और बचपन में लावारिस किया गया। एक है मूसा अलैहिस्सलाम जिनको दरियाए में नील में डाला गया, ठीक है, और वो फिरौन के महल तक डायरेक्ट पहुंचे नील से। और एक यूसुफ अलैहिस्सलाम जिनको कुआं में डाला गया, वो भी महल तक पहुंच गए। और दोनों का ताल्लुक पानी से जो भी है। ऑफिसर था उसके घर में गया। दोनों का ताल्लुक पानी से भी बनता है। दोनों का ताल्लुक पानी से बनता और दोनों को लावारिस करने का भी था। ठीक है, एक को तो दुश्मनी से और एक को मोहब्बत से किया गया था कि फिरौन के डर से। ठीक है, तो पहले तो लोग यूं ही समझते थे कि वो सौतेले भाई लोग दुश्मनी से कर दिया और माँ फिरौन के डर से कर दी। अल्लाह ताला के काम तो हिकमत से हाँ, पूरा होता हिकमत से भरा हुआ होता है। तो अल्लाह ताला का इसमें मंसूबा यह था कि जिसको कुआं में डाला गया उसको ताबूत में डाले, और जिसको दरिया में डाला गया वो ताबूत को कंधा दे के ले है। गया। वाह, यानी ताबूत कुआं वाला अंदर बहुत खूब। और दरिया वाला नीचे। वाह, यानी इससे अल्लाह ताला बताए कि ये पहले से एक मंसूबा चल रहा है बेशक। जिसके तहत ये सारी बातें भी। तो इस हवाले से तो आप- इस हवाले से पैगाम ये है मेरा कि ये तकरीबन 3700 साल का मंसूबा हुआ। 1300 साल तो नुज़ुल के बाद इसका लास्ट दरियाफ्त 1898 में, 2000 साल बाद तो ये 2000 और 1300 हो गया 3300। जी, 400 साल पहले और फौत में थे यूसुफ अलैहिस्सलाम, तो 3700 साल हो गया। ये 3700 साल का मंसूबा चलाने वाला अल्लाह ही का ज़ात होता है। बेशक। कोई बंदा का इतना लंबा, क्या नस्लों का भी इतना लंबा टाइम नहीं होता है। जी, तो अल्लाह ताला ने इस निशानी से ये साबित कर दिया कि कुरान मजीद सिर्फ सच्चा किताब नहीं है बल्कि तसलसल है तौरात ज़बूर इंजील का। तस्दीक करता है। इस्लाम- सद्दिक़न लिमा बैन हाँ। यदैहि। इस्लाम और मुसलमान सिर्फ सच्चे मजहब के नहीं है बल्कि यहूदियत और ईसाइयत का भी तसलसल है। ये दोनों के बाद ही इस्लाम आया है। तो अब जो आखिरी में आया है, अकल का बात यह है कि उसको तस्लीम करना हो, क्योंकि अगर यहूदी का खुदा का जो आखिरी ऑर्डर है वो यहूदी को भी तस्लीम करना है, और क्रिश्चियन के खुदा का जो आखिरी ऑर्डर उसको तस्लीम करना है। तो ये आखिरी ऑर्डर अगर साबित हो जाता, हमारा असल एम ये नहीं है कि यहूदियत को गलत करे या क्रिश्चियन को गलत करे, इस्लाम को सही साबित कर दे मोहब्बत से, तो ये भी अकम्प्लिश वही गोल करेगा। बिल्कुल, क्योंकि बेहतरीन। ये सही साबित हो गया तो तसलसल साबित हो गया, बेहतरीन, तसलसल हो गया तो मोहब्बत मुसलसल हो गया। बेहतरीन। यानी तमाम अंबिया का जो दीन है, तमाम अंबिया हाँ। कराम का जो दीन है, उस दीन को हमने प्रोजेक्ट करना है। बहुत खूब। एक कॉलर को हम शामिल करेंगे। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। कौन साहब और कहाँ से गुफ्तगू फरमा रहे हैं? मैं मुसव्विर अजीम बात कर रहा हूँ गुलशन इकबाल से। जनाब मुसव्विर साहब। जी, मैंने ये कहना था कि आपका प्रोग्राम माशाल्लाह बहुत अच्छा जा रहा है, शुक्रिया। और यह है कि बड़े ही आम फहम अंदाज में आप दीन के बारे में जो है वो गुफ्तगू करते हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन यहूदियत के बारे में मैं एक बात कहना चाहूँगा कि ये एक ऐसी मक्कार कौम है कि दुनिया पर इन लोगों ने कब्जा कर रखा है, और दुनिया के जो वसाइल हैं और बिल्कुल मुसलमानों के साथ इनकी दुश्मनी जो है वो बहुत ज्यादा है। तो इस बारे में भी आप लोगों को आगाह करें, आपकी मेहरबानी होगी। बहुत बहुत शुक्रिया, कॉल करने का बहुत शुक्रिया मुसव्विर अजीम साहब, बहुत शुक्रिया। रजीउद्दीन सैयद साहब, आपका ताल्लुक फाइनेंस से रहा है जी, और फाइनेंस आपको पता है कि पैसा बनाने का हुनर का शोबा है ये। फिर उस लाइन से एकदम आप एकदम तो नहीं हुआ, वक्त करता है, परवरिश बरसों हाथ से एकदम नहीं होता, लेकिन क्या ऐसे असबाब पैदा हुए, मुख्तसरन आप हमें बताइए, जिससे आप जो है तसनीफ, तहकीक, तालीफ और इस दीनी खिदमत के मैदान में आ गए कि जहाँ ना कोई कदर है, ना कोई वहाँ कोई रिवॉर्ड है, टेंशन है, तफक्कुरात हैं। असल में शुक्रिया आपका बहुत बहुत। असल में है बचपन से है पेशा आबा सिपाहगरी वाली बात है कि कुछ बचपन से आदत लिखने लिखाने की पड़ी हुई थी, तो पस मंज़र दीनी रहा वालिदैन की वजह से, और कुछ ज़माने में उस ज़माने में दीन की असरात दीन के बहुत ज़्यादा थे, तो दीन मेरी तहरीरों में बहुत ज़्यादा हावी रहा। मालियात का कहना चाहिए कि मैं बहुत नीचे से बहुत बुलंदी तक अल्लाह के फजल से पहुंचा, और मैंने उसमें बड़ी इनोवेशंस और नई नई ईजादात की हैं। लेकिन फिर जब मेरी तमाम जिम्मेदारियां घरेलू जो होती हैं इंसान के साथ वो मेरी ख़त्म हो गई,
تو پھر میں نے اس سے اپنا دامن چھڑایا اور پھر جو میری فطری صلاحیتیں تھیں پھر میں اس کو مکمل طور پر یہاں لے آیا۔ 9/11 کے بعد سے اصل میں ساری دنیا میں کچھ نئی تبدیلیاں اکیڈمک، علمی اور تحقیقی شروع ہوئیں، تو اس کی وجہ سے پھر میں نے بھی انہی خطوط پر سوچنا شروع کیا۔ دنیا یہ سوچنے پر مجبور ہوئی کہ آخر کون لوگ ہیں جنہوں نے یہ 9/11 کیا ہے۔ فیس پر سامنے مسلمانوں کو رکھا گیا، لیکن تحقیق کسی کے کہنے سے نہیں رک جاتی ہے کہ بش نے کہا یا بش سینئر نے کہا، تحقیق اپنی جگہ پر کام کر رہی ہوتی ہے۔ میں آپ کو بڑی دلچسپ بات بتاؤں کہ دنیا بھر میں اس وقت دو الہامی قوموں پر بڑی تحقیق، بڑی جستجو، بڑی نظریں ہیں۔ ان میں سے ایک مسلم قوم ہے اور دوسری یہودی قوم ہے۔ مسلمان قوم بہت بڑی ہے ماشاءاللہ، اس وقت پوری دنیا میں 2 ارب کے قریب مسلمان، 6 ارب 6.25 ارب کی آبادی ہے، 2 ارب کا حصہ 2 ارب میں کتنے واقعی اچھے مسلمان ہیں؟ یہ مسلمان ہونے پر فخر ہے کہ ہم بات کرتے ہیں، کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون صاحبہ کہاں سے فرما رہی ہیں؟ میں فائدہ صدیقی بات کر رہی ہوں نارتھ کراچی سے۔ جی فائدہ، کیا کہنا چاہیں گی آپ؟ سب سے پہلے تو میں ڈاکٹر عامر عبداللہ صاحب، آپ کی اور آپ کے گیسٹس اور ہر ٹی وی کے ڈپارٹمنٹ کی بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ دعوت و تبلیغ کے سلسلے کو بہت ہی عمدہ انداز میں لے کر چل رہے ہیں۔ شکریہ بہت بہت۔ کہ عموماً لوگ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں اور ان پروگرام کے ذریعے سے نہ صرف مسلمان بلکہ اکثر غیر مسلم بھی اسلام کی طرف مائل ہوتے ہیں۔ الحمدللہ۔ اور میرا گمان ہے کہ ان پروگرام کے ذریعے کم از کم چند ایک غیر مسلم انشاءاللہ ضرور اسلام قبول کریں گے، جو کہ آپ سب کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا انشاءاللہ۔ اور آج جو آپ کا ٹاپک ہے اس حوالے سے میں کہنا چاہوں گی کہ یہودیت، یہ آپ نے بہت اچھا ٹاپک سلیکٹ کیا ہے، اور اس حوالے سے میں شیخ عبداللہ صاحب سے یہ سوال کرنا چاہوں گی کہ یہودیوں کی مسلسل نافرمانیوں کے باوجود اللہ رب العزت نے ان پر اپنی نعمتوں کا نزول جاری رکھا، بلکہ انہیں تمام جہانوں والوں پر فضیلت بھی عطا کی۔ آخر کیوں؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ بہت بہت شکریہ کال کرنے کا۔ رضی الدین صاحب آپ فرما رہے تھے کہ مسلمان بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں۔ اس سوال کا جواب بھی آپ سے لیں گے تھوڑی دیر میں، شیخ صاحب بھی فرمائیں گے، لیکن یہ ہے کہ مسلمان یہ بہرحال ایک الگ موضوع ہے، لیکن میں اصل میں چاہتا ہوں کہ اسی عیسائیت اور ابھی یہودیت کے والے سے ایک اور کالر نے بھی فرمایا تھا کہ یہودی جو ہے بہت مکار قوم ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہودی ذہن بہت فتین ذہن ہے، فتین بہت سمجھدار ذہن ہے۔ مجھے ایگزیکٹ آیت یاد نہیں آ رہی ہے، الفاظ میں تبدیلی ہو سکتی ہے، لیکن حضرت اسحاق علیہ السلام کی پیدائش جب ہوئی اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی، دونوں یعقوب علیہ السلام کے فرزندان تھے، تو دونوں کے بارے میں جو آیتیں نازل ہوئی ہیں وہ کمال کی آیتیں ہیں، اس میں ذرا تحقیق توجہ طلب ہے۔ مجھے آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹ ورڈنگس آف دی آیا۔ اس میں ایک میں تو جب اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تو آپ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انا نبشرک بغلام علیم، این سے میں ہم تمہیں ایک بڑے علیم، دانا، سمجھدار، علیم، پڑھے لکھے، اس طرح کے بغلام حلیم ہے سے ہے، یعنی ہم تمہیں بڑے سنجیدہ، بردبار، فرما بردار، اطاعت گزار بیٹے کی پیدائش کی خوشخبری دیتے ہیں۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کے لیے جب آیت نازل ہوئی تو وبشرناہ بغلام علیم، عین سے لفظ آیا، ہم ایک تمہیں پڑھے لکھے، دور اندیش، سیانے، اور بہت سارے الفاظ اس میں آتے ہیں۔ تو یہ جو خصوصیات ہیں جینیٹکس کی، یہ آج تک چلی آ رہی ہیں۔ یہ بہت دور اندیش ہوتے ہیں، بہت دور کی سوچتے ہیں۔ اچھا، یہ مسلمان کیونکہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے ابراہیم علیہ السلام، حضرت ابراہیم کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے انہو اواب حلیم ہے کا لفظ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے بھی، اور تو ہم ان کی نسل میں سے، تو یہ جو پیڈیگری ہے، جو لائنیج ہے، یہ ہم تک منتقل ہو رہی ہے۔ وہ شریوڈ ہیں، وہ دور اندیش ہیں، وہ فتین ہیں، جو بھی آپ کہہ لیں۔ فتین تو خیر ہے ہی، لیکن میں تو فتین کہہ رہا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ جو یہودی ہیں وہ 100 سال پہلے سوچ لیتے ہیں، بہت اچھا۔ عیسائی جو ہیں جب سر میں پڑتی ہے تو سوچ لیتے ہیں، مسلمان جب سر سے گزر جاتی ہے تو سوچتے ہیں۔ جو 100 سال پہلے سوچتے ہیں نا، پروٹوکول اس کی ایک بہترین مثال ہے۔ پروٹوکول ان کی جو کتاب ہے، جو ایلڈرز آف زین کے نام سے پروٹوکولز ہے، وہ بہت معروف کتاب ہے آج کے پاکستان میں۔ اس میں کوئی 27-28 کے قریب جو یہودی لوگ مسلمان بولے تھے، اب ان کا بھی سوچ ہو گیا پورا مسلمان۔ جی وہ تو انہوں نے کہا نا یہ کیا مسئلہ ہے، ان کے ذہن میں تھا، وہ انہوں نے پیش کر دیا۔ اچھا، ایک چھوٹا سا سوال تھا، وہ ابھی آپ نے ابھی جو یہ آپ نے محترمہ نے، ابھی ہماری بہن نے فرمایا
کہ وہ کیا इनका अभी क्या सवाल था कि वो क्यों अल्लाह ने उनको फजल किया हुआ है। असल में बात यह है कि अब उनके ऊपर अब उनको दुनिया की इमामत के मनसब से हटा दिया गया। फजल था बार बार वही तो बाद में उसमें अल्लाह ने फरमाया कि हमने उनको माजूल कर दिया, ये माजूल हो चुके हैं। लेकिन मसला ये है कि ये क्योंकि कुरान पाक पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं रखते हैं, इसलिए इस आयत को भी वो तस्लीम नहीं करते। वो कहते हैं कि अल्लाह ने हमें इमामत के मनसब पर मुकर्रर किया था, इसलिए हम क़यामत तक इस मनसब पर फाइज हैं। अल्लाह ताला ने उनको हटा कर अब मुसलमानों को इस दर्जे पर दिया। अल्लाह ताला ने ये भी साथ साथ फरमाया है कि हम इनको कभी कभी इनको अपने मसलहत के तहत कभी कभी इनको उभारते भी रहेंगे, लेकिन अल्लाह ने यह भी साथ साथ कहा है कि हम क़यामत तक, ये आयतें बड़ी काम की आयतें हैं, कुरान शरीफ खंगालना चाहिए हमको। हम कुरान शरीफ के अंदर तहकीक में नहीं जाते। ईसाई और यहूदी कुरान पाक को इस वक्त कुरान पाक और हदीस को खंगाल रहे हैं, देख रहे हैं उसके अंदर। उसमें उन्होंने कहा है कि क्या मैं गुफ्तगू करता क़यामत तक, हाँ, हम क़यामत तक बनी इसराइल पर ऐसे दुश्मन मुसल्लत करते रहेंगे जो इनको जहन्नम की आग का अजाब का मजा चखाते रहेंगे। ये एक वादा है अल्लाह ताला का कि ऐसा उनके ऊपर एक दुश्मन हमेशा मुसल्लत रहेगा। आप पूरी तारीख देख लीजिए, कोई 3000 साल तारीख है ये रांदे। तो इस वक्त अभी कुछ एक रेस्पाइटरी पीरियड है, पीस का पीरियड है अमेरिका की वजह से। अब बहुत कुछ सामने आ रहा है, अमेरिका भी जवाल की तरफ गामजन है, इसराइल भी जवाल की तरफ गामजन है। और वो ईसाई कौम है जिन्होंने यहूदियों को अपने गले लगाया था, अपनी तमाम उनकी दुश्मनियां माफ़ कर दी थी, पोप वेटिकन ने माफ़ किए 1960-61 में। तो अब वही ईसाई अब फिर समझ रहे हैं कि हमारे असल दुश्मन मुसलमान नहीं हैं बल्कि यहूदी हैं। तो अल्लाह ने यह भी साथ साथ कहा, सूरह बनी इसराइल की 5वीं-7वीं आयत है कि इन तुम उदना ऐन से, अगर तुम फिर इसी तरह की सरकशी करते रहोगे तो जैसी सजाएं हमने पहले तुम्हें दी हैं, तुम्हारे सारे टेंपल हैकल बर्बाद कर दिए, जमीन बोस कर दिए, उनके हैकलों में सूअर डाले गए, उनके हैकलों में बुत ले जाके रखे गए, वहाँ शराबें पी गई और फिर उनके तमाम यहूदियों को पकड़कर गुलाम बना के वो अपने अपने इलाकों में ले गए फातिहीन। तो ऐसा सलूक हम फिर करेंगे अगर तुम्हारी अपनी रविश न बदली। वो वक्त आ रहा है। नबी अच्छा, ये फरमाइए कि सेहूनियत और यहूदियत जी, बाद लोग इन दोनों को एक ही समझते हैं। बास कहते हैं कि नहीं, जिस तरह मुसलमानों में या ईसाइयत में इलाही मज़ाहिब है, मुसलमान, ईसाई और यहूदी, इनमें जिस तरह सेकुलर या दीन बेदार या दीन से कुछ अलग, या वो जिन्होंने कहा है कि मजहब जो है वो एक हमारा प्राइवेट पार्ट ऑफ लाइफ है, इसका कानून से, माशरत से, मईशत से या अदालत से कोई ताल्लुक नहीं है। ईसाई यहूदियत में भी ऐसे लोग हैं, लेकिन ये भी कहा जाता है कि यहूदी चाहे कुछ भी हो लेकिन वो यहूदी होता है। दुनिया के किसी कोने में वो फिर भी यहूदी होता है। मुसलमान, अफसोस की बात है कि मुसलमान नहीं रहता, वो हर कोई बन जाता है। यहूदी कम्युनिस्ट, यहूदियत में क्या फर्क है? बिल्कुल, यहूदी कम्युनिस्ट भी होगा, दहरिया भी होगा और मॉडर्न भी होगा। उसकी लड़कियां, औरतें बिल्कुल लिबास से आज़ाद भी होंगी, जो चाहे मुगल्लज़ात बकें, लेकिन वो हमेशा यहूदियों को, उनका जो इख्तिताम होगा वो इसराइल होगा। वो यहूदियत और सहूनियत, असल में यहूदियत एक कौम का नाम है, जैसे मुसलमान एक कौम है, ईसाई एक कौम है, इसी तरह यहूदी एक कौम है। लेकिन सहूनियत एक तहरीक है। सहूनियत ये तहरीक है कि हम दुनिया में अपने हैकल को कायम करेंगे, तमाम अपने मुखालिफों को, जिसमें मुसलमान और यहूदी, मुसलमान और ईसाई दोनों शामिल हैं, नेस्त व नाबूद करेंगे, ज़मीन से सफाया करेंगे। अपने मसीहा जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक दज्जाल है, उसको हम दोबारा तख्त दाऊदी पर यरूशलेम में बिठाएंगे, यरूशलेम को हम कब्जे में करेंगे। ये और किताबों में लिखा है कि दज्जाल का तस्करा वो अपने मसीहा के तौर पर करते हैं। उनकी किताबों में नहीं लिखा हुआ, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि उनका मसीहा का तस्वर उनका तौरात वगैरह में कहीं नहीं है। तौरात और 10 कमांडमेंट्स, तालमुद वगैरह में, ये बाद में तालमुद में है, क्योंकि बाद में जब इनके बहुत सारी मुसीबतें पड़ी, जब ये मायूस होने लगे, तब उनको फिर उनके रबियों ने, रूहानी पेशवा ने बताना शुरू किया कि तुम्हें कोई मसीहा भी तुम्हारा आएगा। उस मसीहा को लाने के लिए सहूनियत एक बड़ी जालिमाना, जाबिराना, गासिबाना तहरीक है। इसमें उनको कामयाबी हुई, पहले मरहले पर उन्होंने इसराइल कायम किया है, लेकिन सहूनियत की तहरीक अभी ख़त्म नहीं हुई है। अगर किसी को वो नक्शा देखने का इत्तेफाक हो जो सांप के तौर पर उन्होंने बनाया हुआ है, तो आप देखेंगे कि वो दुनिया के नक्शे के गिर्द घूम रहा है सांप। ये आपने अपनी किताब मेरी किताब में भी, मैंने नहीं बनाई, ये वहां से मैं लेकर आया, उसमें है, वो नक्शे के गिर्द घूम रहा है। उसकी एक और बड़ी कामयाबी ये हुई
کہ عیسائی دنیا یورپ جو ساری کی ساری ان کی دشمن تھی اس کو انہوں نے اپنا ہمنوا بنا لیا ہے. صہیونیت کی ایک اور بڑی کامیابی, صہیونیت نے اسرائیل بنوا لیا, یہ ایک اور بڑی کامیابی. اب مدینہ منورہ, حجاز, ترکی وغیرہ ان سب پر بھی ان کے دعوے ہیں. سانپ ان کے گرد چکر لگا رہا ہے. سانپ کا سفر رکا نہیں ہے, یہ مسلسل آہستہ آہستہ آگے. تو یہ نقشہ انہوں نے کہاں لگایا ہے, یہ جو بنایا ہے؟ یہ نقشہ ان کی کتابوں میں ہر جگہ مل رہا ہے. بلکہ آپ دیکھیں ان کی جو پارلیمنٹ ہے, کینیسٹ کہتے ہیں اس کو, جو تل ابیب میں ان کی جو پارلیمنٹ بیٹھتی ہے, اس کی دیوار پر نقشہ لکھا ہوا ہے کہ اے یروشلم تیری سرحدیں نیل سے شام تک موجود ہیں, باقاعدہ لکھا ہوا ہے. شام میں اور یہ جو میں خاص طور پر یہ دکھانا چاہوں گا, اس میں شامل ہے. جی بالکل بالکل, یہ میں خاص طور پر یہ پرچم دکھانا چاہوں گا اسرائیل کا. یہ پرچم سفید ہے لیکن اس پر جو دو نیلی پٹیاں ہیں اوپر نیچے, یہ دراصل دریائے نیل اور دریائے فرات کو ظاہر کرتی ہیں. تو صہیونیت, میرے کہنے کا مطلب ہے صہیونیت ایک تحریک ہے. اس سے کوئی 20-15% یہودی اس صہیونیت کی تحریک سے اتفاق نہیں بھی کرتے ہیں. اس لیے 15%؟ ہاں, کم ہے وہ. اس لیے یہودی ایک الگ قوم ہے, صہیونیت ایک تحریک ہے. یہودی سب کے سب یہودی ہیں. صہیونیت میں 75-70% صہیونیت سے متفق ہیں اور 20-25%. دیوار گریا کیا ہے؟ گریا تو رونے کو کہتے ہیں, تو یہ دیوار ہے جہاں یہ روتے ہیں جا کر. کیوں روتے ہیں؟ ہاں, ان کا یہ ان کی ٹیمپل کی ایک دیوار تھی. یہ کہتے ہیں کہ آپ کے یہاں بھی تو ایک پتھر ہے جس کو آپ خاص ویلیو دیتے ہیں, اور 4 دیواریں ہیں جن کا جہاں جا کے آپ روتے ہیں, تو ہم بھی دیوار گریا پہ جا کے روتے ہیں. یہ ان کی ایک ہیکل کی ایک دیوار ہے جو اموی خلیفہ نے دریافت کی تھی جب ان کے پاس یروشلم اور بیت المقدس ہمارے پاس, ان کے پاس, ہمارے مسلمانوں کے پاس رہا تھا, تو ان کو یہ دیوار گریا نظر آئی تھی. سب سے پہلے حضرت عمر فاروق نے اس کو دریافت کیا تھا. کوڑے کرکٹ میں دبی ہوئی تھی. حضرت عمر فاروق کا یہ بڑا احسان ہے یہودیوں پر. افسوس کہ ہماری جو, ہم نے ان کو اسپین میں خوش آمدید کہا, یہودیوں کو دنیا سے مارے پیٹے جا رہے تھے, ہم نے ان کو گلے لگایا, ہم نے ان کو وزیر بنایا, ہم نے ان کو سفیر بنایا, ہم نے بادشاہ کے بعد ان کا درجہ دیا, اور ان کو علم کو ہم نے فروغ دیا. انہیں ہم سے دوستی رکھنی چاہیے تھی. جی, انہیں ہم سے دوستی رکھنی چاہیے تھی, اس کا بدلہ کر دینا چاہیے تھا. اس کا تذکرہ وہ کرتے ہیں, برملا کرتے ہیں. یہودیوں کی کتابوں میں, نفرتوں سے بھرپور کتابوں میں بھی اس کا تذکرہ, اس احسان کو مانتے ہیں. لیکن حضرت عمر فاروق نے جو ان کے ساتھ یہ احسان کیا, دیوار نکال کے دی ہیکل کی. اچھا, یہ وہ نکالے عمر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے, وہ جب بیت المقدس گئے تھے تو کوڑے کرکٹ سے خود کدال چلا کے انہوں نے صفائی کی تھی. اس کے بعد خلیفہ, مجھے صحیح یاد نہیں آ رہا, سلیم ثانی, یہ تو سلیم ثانی عثمانی خلیفہ تھے, اس نے یہ دریافت کی تھی. تو اس کا احسان وہ تسلیم نہیں کرتے. یہ ایک دیوار ہے جس میں وہ کہتے ہیں ان کے حساب سے کہ وہاں جا کر اپنے گناہوں کی معافی مانگو, رو, گڑ گڑاؤ. ہمیں اس سے اختلاف نہیں ہے, ہم یہ نہیں کہتے کہ اس بات پر بھی روتے ہیں کہ افسوس کہ ہم کچھ کر نہیں سکے, ہیکل برباد ہوا, اس پہ بھی روتے ہیں. یہ بالکل, اس پہ بھی روتے ہیں, اور اس پر روتے ہیں کہ ہم گناہ گار ہیں اور ہم خطا کار ہیں, ہم سے غلطیاں ہو رہی ہیں. لیکن عجیب دلچسپ بات ہے کہ ان سب کے باوجود وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم معافی مانگیں یا نہ مانگیں, ہم اچھے کام کریں یا نہ کریں, ہم بخشے بخشائے لوگ ہیں. وی آر دا چوزن پیپل آف گاڈ, اللہ نے ہمیں منتخب کیا. تو یہ تو بہرحال جنت میں جائیں گے. جنت میں ان کے لیے مقامات اور گھر ان کے لیے محفوظ رہتے ہیں, یعنی کہ ان کے. اور ایک بات اور بتا دوں, یہ جو اللہ کا لفظ ہے نا, اللہ کا لفظ ان کے ہاں, ان کی شریعت میں اللہ کا براہ راست نام لینا گناہ کبیرہ ہے. یہ اللہ کا نام اپنی زبان سے نہیں لیتے. ان کی تورات میں باقاعدہ لکھا ہوا ہے, تالمود جو ان کی تشریحی کتاب ہے, تفسیری کتاب ہے, اس میں لکھا ہوا ہے کہ کبھی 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 خدا کا نام, اللہ کا نام کبھی زبان سے نہیں لینا. اتنی احتیاط برتتے ہیں کہ جب وہ انگلش میں گاڈ لکھتے ہیں تو -G-D لکھتے ہیں, گاڈ پورا نہیں لکھتے. اس سے ہمارے گناہ بڑھیں گے. جبکہ اسلام میں, قرآن میں اللہ کی اسم ذات کو لینا بہت بڑی حیثیت رکھتا ہے. مانگنا اللہ سے. بہت شکریہ. لیکن مسلمانوں, صاحب یہ موضوع تو طویل ہے, ہم آپ سے چاہیں گے کہ آپ وہ پیشن گوئی ہمیں سنائیے. شکریہ. یہ زبور 72 ہے. زبور کے بارے میں تو سبھی جانتے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام کی معرفت جو کتاب ہے, جو کہتے ہیں کہ ان پر نازل ہوئی, اس میں 72 زبور میں اس کا 10ویں آیت سے میں پڑھتا ہوں
लिखा है तरसीस के और जजीरों के बादशाह नजर गुजराने, सबा और सीबा के बादशाह हदिये लाएंगे, बल्कि सब बादशाह उसके सामने सरनगू होंगे। कुल कौमें उसकी मती होंगी, क्योंकि वो मोहताज को जब वो फरियाद करे और गरीब को जिसका कोई मददगार नहीं छुड़ाएगा। वो गरीब और मोहताज पर तरस खाएगा और मोहताजों की जान को बचाएगा। सुभान अल्लाह। ये यहाँ दोबारा आधा रिपीट। जी, वो मोहताजों को, क्योंकि वो मोहताज को जब वो फरियाद करे और गरीब को जिसका कोई मददगार नहीं छुड़ाएगा, वाह, और गरीब और मोहताज पर तरस खाएगा, वो मोहताजों की जान को बचाएगा सुभान अल्लाह। और वो फिदिया देकर उनकी जान को जुल्म और जबर से छुड़ाएगा और उनका खून उसकी नजर में बेशकीमत होगा। बहुत सारे हम पढ़ते हैं सीरत की किताबों में कि नबी अलैहिस्सलाम ने पैसा देकर गुलामों को आजाद करवाया, बाकायदा माल देकर दूसरे लोगों को, मुसलमानों को तरगीब दी, सहाबा को तरगीब दी गई कि ऐसा कीजिए कि इनकी जानों को छुड़ाइए। वो गरीबों को, मोहताजों को जब वो फरियाद कर रहे थे तो उनको छुड़ाने वाले बन गए। वो जीते रहेंगे और सबा का सोना उसे दिया जाएगा, लोग बराबर उसके हक में दुआ करेंगे। ये खास अल्फाज याद रखने, लोग बराबर पढ़ते रहेंगे, दुरूद पढ़ते रहेंगे, सुभान अल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि उसके हक में दुआ करेंगे। वो दिन भर उसे दुआएं देंगे। वाह, बिल्कुल, सुभान अल्लाह। दिन भर उसे दुआएं देंगे। और रूए जमीन पर जो साइकिल चल रहा है, कोई लम्हा ऐसा नहीं गुजरता कि जब अजान ना होती है और अजान के फौरन बाद दुरूद शरीफ लाजमी पढ़ा जाता है। हर नमाज में दुरूद शरीफ पढ़ा जाता है। जब प्यारे नबी का नाम आता है तो दुरूद जरूर पढ़ा जाता है। दुआ देंगे, बहुत खूबसूरत। और मजे वाली बात यह है कि ये बात ईसाइयों ने हमेशा कहा कि ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम यीशु मसीह के लिए पेशन गोई है, लेकिन मजे वाली बात यह है कि उनका अपना नजरिया गलत हो जाता है। जब मैं पादरी था तो बड़ा जोर दिया करता था, आज उस बात को मैं जब सोचता हूं तो हंसी आती है, अपने ऊपर सोचता है कि क्या करते थे। क्योंकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम यीशु मसीह को तो हम खुदा कहते थे, खुदा को दुआओं की जरूरत नहीं है। बहुत जब सलाम, जी हाँ, जो खुदा है उससे तो दुआ की जरूरत नहीं है, लेकिन यहां लिखा है कि वो उसे उसके लिए दिन भर दुआ करेंगे। लोग बराबर उसके हक में दुआ करेंगे। तो यीशु मसीह के हक में दुआ नहीं होती है, बल्कि यीशु मसीह से कहा जाता है मेरे हक में ये कर दे। यीशु मसीह से मांगा जाता है, यीशु मसीह को दिया नहीं जाता। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम से मांगता कोई नहीं, उनके हक में दुआएं खैर की जाती है। जब दुरूद पढ़ते हैं मुसलमान दिन रात, सुभान अल्लाह। तो ये जबूर जो है 72 हम अक्सर चर्च में गाया करते थे। मुसलमान जब हुए तो समझ में आया कि ये पढ़ना होता है, लेकिन वहां गाया जाता है साजो आवाज मिलाकर। तो इसको हमेशा यहां पर जो कोई लफ्ज नहीं आया है, यानी हजरत ईसा का नाम नहीं आया, किसी का नाम नहीं आया, लेकिन समझ में आ गया कि किसकी बात हो रही है। लेकिन ईसाइयों ने, हमारे यहां यह तरीकाकार रहा कि क्रिश्चियनिटी में इस जबूर को गाने के लिए जो है वो बनाया गया, साजो आवाज पर मिलाकर इसकी शायरी बनाई गई, शायराना अंदाज में से तैयार किया गया जबूर को। तो चर्च में जब हम इसे गाते रहे तो इसमें मसीह का नाम यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नाम शामिल कर दिया गया। इजाफा यानी इस इजाफे को हम यूं कहते थे कि हमने इस लफ्ज को भी बपतिस्मा दे दिया है। तो मैं बाद में सोचता रहा और एक दिन मैंने, अच्छा, किताब में मौजूद नहीं था लेकिन सिर्फ गीत में था, गीत में नाम डाल दिया। तो गीत में नाम डाल दिया तो मैंने कहा कि मैंने बैठे बैठे, तो मैंने बैठे बैठे, मेरे पास जबूर है, जबूर जो गाया जाता है चर्च में, मैंने वो साथ रखा है अपने। तो जबूर 72 में बिल्कुल वाज़े तौर पर उन्होंने मसीह का नाम दे दिया है। अच्छा। रहेगा ना सदा तीकर मसीदा, जबूर 72। तो मैंने कहा कि नहीं, ये असल में यूं है, रहेगा ना सदा तीकर नबीदा, इनका सदा तक रहेगा जब तलक सूरज रहेगा, जब तक सूरज और चांद यहां लिखा है। जमीन में पहाड़ों की चोटियों पर अनाज की इफरात होगी, उनका फल लुबनान के दरख्तों की तरह झूमेगा, शहर वाले जमीन की घास की मानंद हरे भरे होंगे और उसका नाम हमेशा कायम रहेगा, जब तक सूरज है उसका नाम रहेगा। नबी अलैहिस्सलाम के बारे में, सुभान अल्लाह, कि उनका नाम रहेगा। तो मैंने कहा कि नहीं, मैं इसे कन्वर्ट कर लेता हूं, मैं भी इसे बपतिस्मा देता हूं इस जबूर को, पंजाबी को, कि रहेगा ना सदा तीकर नबीदा, हमारे नबी के बाद। बहुत खूबसूरत नुक्ता है। और जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात होगी, नाज़रीन बड़ी खूबसूरत बात की, तो तमाम अंबिया की बात होगी। बिल्कुल,
لا نفرق بین احد من رسولہ، تمام انبیاء کی شان بیان ہوگی، تمام انبیاء کی فضیلت بیان ہوگی، اور تمام انبیاء کرام صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا قرآن مہیمن ہے، ان کا دفاع کرتا ہے اور ان کو صاف ستھرا اور نکھار کے پیش کرتا ہے. قرآن کے بارے میں وہ پیشن گوئی کرتے ہیں اور قرآن ان کی باتوں کی تصدیق کرتا ہے. اس سلسلے میں جی 1 منٹ ہے ہمارے پاس، آپ اگر کچھ کہنا چاہیں بس فرمائیے. وہ میں آپ کو کہہ رہا تھا نا کہ قرآن وضاحت کرتا ہے، نبیوں کو پاک کرتا ہے. وہ کہتے ہیں، یہودی کہتے ہیں کہ سب سے پہلے یہودی حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے، نعوذ باللہ. وہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے یہودی حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے، ہم ان کی نسل میں سے ہیں. قرآن پاک کہتا ہے کہ وہ یہودی نہ یہودی تھے نہ عیسائی تھے بلکہ دین حنیف پر. اور انہوں نے تو کہا تھا انا اول المسلمین، میں تو مسلم کا لفظ ہے. حنیف تھے یکسو، بالکل ہر ایک سے ہٹ کر. بہت خوب. الیاس اطہر صاحب 1 منٹ ہمارے پاس بچا ہے، ہم اگر آپ سے ایک سوال کرنا چاہیں کہ یروشلم کی تعمیر کے لیے داؤد علیہ السلام کو کیوں روکا گیا تھا؟ توریت کیوں منع کرتی ہے کہ ان سے کہا گیا کہ آپ نہ بنائیں؟ میں قبل اس سے کچھ بولوں 1 منٹ میں بھی 2 سیکنڈ بولوں گا کہ عبداللہ شیخ کا پوائنٹ میں آج بہت لطف آ گیا. بہت خوبصورت، بہت خوبصورت. ان کا تو ہر پوائنٹ میں ماشاءاللہ مزہ آتا ہے. جی تو ابھی یہ ہے کہ داؤد علیہ السلام جب یہ بنانے جا رہے تھے نا یعنی ٹیمپل، تو اللہ پورا انتظام کیے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے بولا کہ اب تم بناؤ گے نہیں، اس لیے تم نے بہت سا جنگ لڑے ہو، تمہارا بیٹے کا دور امن کا ہوگا، اس کے دور میں بنے گا یہ مسجد. تو سلیمان علیہ السلام کا دور امن کا تھا تو ان کے دور میں مسجد بنا. اس سے ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ یہ جو مسجد ہے ہیکل سلیمانی کا بنانے کے لیے اس بیٹے کا انتخاب کیے جس کا دور امن والا تھا، اور جو بہت ہی خوبصورت بندہ تھا اللہ کا، جس کے پر زبور نازل ہوا، اس کو بھی بولے تم نے بہت جنگ کیا، تم نہیں بناؤ گے. کیا سمجھے؟ بہت خوب. تو اب اسرائیل کو بولتے ہیں کہ بھائی تم کو بھی اگر ہیکل سلیمانی بنانا ہے امن تو قائم کرو، تو تم امن قائم کرو گے، پھر بھی تم نہیں کرو گے، تمہارے نسل کرے گا جس کا دور امن سے ابتدا ہو. جنگ کر رہے ہو، تم فلسطینیوں کے حقوق کو پامال کر رہے ہو، تم ان سے جینے کا حق چھین رہے ہو. تم آؤ جو ہمارا RSTU جوائن کرو. اسرائیل کو دعوت ہے. بہت خوب. آج کا پروگرام آپ کو کیسا لگا؟ فیڈ بیک دیجئے گا، feedback@rstu.net. پروگرام انشاءاللہ کل ریپیٹ ٹیلی کاسٹ ہوگا 4 بجے شام، اور آئندہ بدھ کو انشاءاللہ تعالی مزید اچھے نقطوں کے ساتھ، پیار محبت کی مٹھاس کے ساتھ انشاءاللہ تعالی حاضر خدمت ہوں گے. ناظرین، یہ قیادت اور سیادت کا جو بھوت ہے یہ معزول ہونے کے بعد بھی نہیں اترتا. کرسی بہت بری چیز ہے، اور جب جن لوگوں کو یہ کرسی ملتی ہے لوگ دیں وہ بڑی چیز ہوتی ہے. چاہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو کوئی مقام عطا فرمائے. ان کی نسل میں انبیاء کرام رسل کی ایک بہت بڑی تعداد آئی. بنو قریظہ بہت برس پہلے مدینے کے اطراف میں آ کر بس گئے، کیونکہ انہیں کھجوروں والی اس زمین کی نسبت پتہ تھا کہ یہاں ایک نبی آئے گا، اور وہ اس خیال میں تھے کہ آج جو ہم پستیوں میں گھرے ہوئے ہیں، ہمارے ہاں سے ایک جو نبی پیدا ہوگا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا کہ ابھی عبداللہ شیخ صاحب کی پیشن گوئی بھی آپ نے سنی، وہ جس کا تذکرہ جب تک سورج رہے گا باقی رہے گا، تو وہ ہمارے ساتھ ملے گا، ہم اس کے ساتھ ملیں گے، اور پھر دوبارہ ہمیں وہ مقام حاصل ہوگا قیادت اور سیادت کا. لیکن ناظرین، جب وہی نبی جس کا تذکرہ وہ توریت میں پڑھا کرتے تھے، یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، جس طرح اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، انہیں پہچان پائے تھے، دیکھ لیا تھا کہ وہی نبی ہے، لیکن ان کی تردید کی، تکذیب کی، سازشیں کی، معاہدے توڑ دیے، صرف اس لیے کہ یہ بنی اسماعیل سے کیوں ہے، بنی اسرائیل سے کیوں نہیں ہے. یہ نسلی برتری کا رویہ یہود کو برباد کر دیا. اس رویے نے پہلے بھی برباد ہوئے، آج بھی برباد ہو رہے ہیں، چاہے وہ پوری مملکت ارضی کو چلا رہے ہوں، چاہے دنیا کے سارے خزانوں کی پلاننگ ان کے ہاتھوں میں ہو، لیکن جس چیز کا نام ناظرین عزت ہے یہ آج بھی انہیں حاصل نہیں ہے. غاصب ہیں، قبضہ، وقت نہیں ہے اپنے جذبات کے اظہار کا. اجازت چاہیں گے، انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. اپنا اور اپنے گرد و پیش رہنے والوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ و ناصر.